प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और जादूगरों का किस्सा आपके सामने पेश करेंगे, जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी से कम नहीं होगा। प्यारे नाजरीन कराम, हजरत लाल शहबाज कलंदर जब सेवन तशरीफ लाए तो हाकिम वक्त ने बारहा ये कोशिश की कि आपको इस रियासत से बेदखल कर दिया जाए, लेकिन उसको हर बार मुंह की खाना पड़ी। हाकिम वक्त बार बार ये कहता था कि जब तक ये दरवेश मेरी रियासत में मौजूद है, मेरी हुकूमतों और मेरी जिंदगी को शदीद खतरा लाहक है। और ये वही पेशगोई थी जो नजूमियों ने बहुत अरसा पहले हाकिम वक्त को बताई थी और हाकिम वक्त को इस हकीकत से मुकम्मल आगाह कर दिया था। नजूमियों का कहना था कि हमारी कोई भी पेशगोई कभी गलत साबित नहीं हुई। दोस्तों, हाकिम ने अपने वुज़रा के साथ मशवरे के बाद ये फैसला किया कि जादूगरों से एक बार फिर दोबारा मशवरा किया जाए, क्योंकि वो समझते हैं कि दरवेश मुर्शद बहुत बड़ा जादूगर है और उसे जादू के जोर से ही मात दी जा सकती है। चुनाचे सल्तनत के तमाम छोटे बड़े जादूगरों को बुलाया गया और उनके अजाज में एक पुरतकल्लफ दावत का इंतजाम किया गया। दावत के बाद तमाम मुसाहिबीन और वुज़रा ने उन जादूगरों के लिए शानदार इनामात का ऐलान किया, मगर उन इनामात को हासिल करने के लिए उन्होंने एक ही शर्त रखी। वो ये थी कि कोई ऐसा तरीका बताएं या कोई हरबा इस्तेमाल करें या कोई जादू का अमल करें जिससे दरवेशों की टोली यहाँ से रवाना हो जाए और वो दोबारा इस इलाके में कभी वापस न आए। दोस्तों, हजरत लाल शहबाज कलंदर ने खुले मैदान में बोर्ड के घने दरख्त के नीचे अपना डेरा लगाया हुआ था। तमाम जादूगरों ने इस बात से इत्तेफाक किया कि इस दरवेश मुर्शिद को जादू के जरिए यहाँ से निकाला जा सकता है। दरअसल वो आप रहमतुल्लाह अलैह को जादूगर समझते थे, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि ये दरवेश मुर्शिद रूहानी कुव्वत व ताकत का मालिक है और ये एक मुसलमान है। और मुसलमानों में जिस किसी के पास ऐसी कुव्वत व ताकत हो तो उसे शैतानी हरबों और जादुई अमलों से हराया नहीं जा सकता। और ये कि उस दरवेश के पास रूहानी ताकत भी इंतहाई अरफा और आला मुकाम की है, जिसके मुकाबले में शैतानी और जिन्नाती कुव्वतों के पर चलते हैं। हमारे कब्जे में जिस कदर शैतानी और जिन्नाती ताकतें थी, उनमें से अक्सर उस दरवेश के मुकाबले में हार चुकी हैं। अब उस दरवेश कलंदर से कोई भी मुकाबला करने को तैयार नहीं, तो जादूगरों से पूछा गया फिर कोई तरीका तो होगा इस मसले को कैसे हल किया जा सके। जो चाहोगे वो इनाम मिलेगा। जहन लड़ाओ, सोचो और सोच विचार के घोड़े दौड़ाओ, कोई ना कोई हल तो जरूर होगा। वरना एक वाहद हल जो हमारे पास है कि तुम सबके सरों को गर्दन से जुदा कर दिया जाए, क्योंकि तुम्हारा होना या ना होना बराबर है। तुम आखिर किस मर्ज की दवा हो। हम तुम्हें कल तक की मोहलत देते हैं, वरना हम हाकिम वक्त को यही सिफारिश करेंगे कि तुम सब जादूगरों को कत्ल कर दिया जाए। दोस्तों, जादूगरों ने अगले रोज का वक्त मांगा तो उन्हें वक्त मिल गया। अगले दिन तमाम जादूगरों ने मुतफक्का तौर पर ये राय दी कि अगर उस मर्दे दरवेश को कोई हराम गजा खिला दी जाए तो इस तरह उसकी तमाम तर रूहानी कुव्वत ज़ायल हो जाएगी और फिर उसे ज़ेर करना इंतहाई आसान होगा। हमारा जादू तब ही उस पर असर हो सकता है और फिर आप लोग जो चाहोगे वो कर सकते हो। आप कोई ऐसा इंतजाम करिए और कोई हराम चीज पकाकर पुरतकल्लफ तरीके से उस मर्दे दरवेश को खिला दीजिए। जैसे ही वो गजा उसके पेट में जाएगी, हमारा जादू फौरी अपना असर दिखाएगा। हमने मसले का हल बता दिया है, अब इस पर अमल कराना आप लोगों का काम है। दोस्तों, शाही मुसाहिबीन और वुज़रा उन जादूगरों की राय को हाकिम वक्त तक ले गए तो हाकिम वक्त ने उस पर अमल दरामद के अहकाम जारी कर दिए। एक 2 रुकनी खुफिया कमेटी बनाई गई जिसका काम इस मंसूबे को अमल में लाना था। ताहम वुज़रा ने हाकिम वक्त को मशवरा दिया कि इस मंसूबे पर अमल दरामद से पहले दरवेश मुर्शिद का एतमाद और खुशनुदी हासिल करना जरूरी है। तो हाकिम वक्त ने पूछा, उस मर्दे दरवेश का एतमाद और खुशनुदी कैसे हासिल की जा सकती है? तो वुज़रा कहने लगे, आप खुद गाहे बगाहे उस मर्दे दरवेश के पास हाजिरी दें और उसकी खुशामद में कोई कसर उठा न रखें और उसको यकीन दिलाइए कि आपके दिल में
اس کے لیے کوئی اناد یا حسد نہیں ہے، بلکہ آپ اس کے یہاں رہنے پر بڑے خوش ہیں، اس لیے آپ کو وقتی طور پر کچھ میٹھے بول بولنا پڑیں گے۔ آپ اس مرد درویش سے صاف صاف کہہ دیں کہ آپ غلطی پر تھے اور آپ کو آپ کے مشیروں نے غلط باتیں بتائی تھی۔ آپ کو اس مرد درویش کی صحیح حقیقت کا علم ہوا تو آپ اس کے پاس چلے آئے۔ یوں 2-4 ملاقاتوں میں آپ اس درویش قلندر کو اپنی عقیدت اور نیاز مندی کا یقین دلائیے، پھر آپ کسی طرح تحفہ یا کھانا بھیجیے، وہ اسے قبول کر لیں گے۔ اس طرح تھوڑی سی منافقت اور چال بازی سے کام لے کر اس منصوبے پر عمل درآمد کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، حاکم وقت اس بات پر رضامند ہو گیا۔ اس نے اسی وقت اپنی تیاری کی اور شاہی شان و شوکت کے ساتھ درویش کے ڈیرے پر جا پہنچا۔ عقیدت مندوں نے اپنے پیر و مرشد کو حاکم کی اطلاع دی تو انہوں نے کہا، ہم درویشوں سے حاکموں کا کیا کام، ہم غریبوں سے امیروں کو کیا تعلق ہو سکتا ہے؟ جاؤ اسے کہہ دو کہ اگر ملاقات کی خواہش لے کر آیا ہے تو ہم ملاقات نہیں کرنا چاہتے۔ ایک مرید خاص نے اپنے درویش قلندر کا پیغام حاکم وقت تک پہنچا دیا۔ اس نے کہا، آئے تو ہم ملاقات ہی کے لیے تھے، لیکن اگر درویش جی ملاقات نہیں کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، فی الحال ہم یہاں سے چلے جاتے ہیں اور پھر کسی وقت حاضر ہوں گے۔ بہرحال تم ہمارا سلام اپنے درویش جی تک پہنچا دیجیے گا۔ دوستو، قصہ مختصر، یہ حاکم وقت کئی ملاقاتوں کے بعد اس امید پر جاتا رہا کہ شاید مرشد مجھے کسی وقت ملاقات کا موقع دے دیں گے، تو آخر مرشد پاک نے ان کو ملاقات کی اجازت دے ہی ڈالی۔ تو حاکم وقت خیمے کے اندر داخل ہوا۔ اس نے مسلمانوں کی طرح السلام علیکم کہا، پھر اس نے پیر و مرشد کی تعریف اور اپنے سابق رویہ پر آپ سے معافی مانگی تو وہ کہنے لگا، بے شک میں تسلیم کرتا ہوں، میں نے آپ کو نہایت تنگ کیا ہے، حالانکہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہمیں کوئی تکلیف نہیں اور نہ ہی آپ ہمارے کسی معاملے میں دخل اندازی کرتے ہیں۔ جو لوگ مسلمان ہو رہے ہیں یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، اس میں ہماری سلطنت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ انتہائی شریف النفس لوگ ہیں، آپ اپنے کام سے مطلب رکھتے ہیں۔ ویسے بھی ہر آدمی کو اس سلطنت میں مساوی حقوق حاصل ہیں۔ میں اپنے مصاحبین، وزراء اور مشیروں کی جانب سے آپ سے معذرت اور معافی چاہتا ہوں۔ آپ لوگوں کو ہماری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے، آپ بڑے لوگ ہیں، آپ ہمیں کھلے دل سے معاف کر دیں۔ دوستو، حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ سارا وقت اس کی باتیں خاموشی سے سنتے رہے۔ حاکم وقت کو آپ نے کوئی جواب نہیں دیا، تاہم چند لمحوں کے بعد آپ نے حاکم وقت سے کہا، آپ جا سکتے ہیں، آپ نے جو کہنا تھا کہہ دیا اور ہم نے سن بھی لیا، اب ہمارا وقت نماز ہے، ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سر بسجود ہوں گے۔ کاش رب رحمان آپ کو بھی ہدایت دیتا کہ آپ حلقہ بگوش اسلام میں داخل ہو جاتے۔ دوستو، حاکم اپنے طور پر یہ سمجھ رہا تھا کہ اس نے مرد درویش کو شیشے میں اتار لیا ہے۔ خیر، اب حاکم وقت نے سوچا کہ سازشی منصوبے پر عمل کرنے کا وقت آ گیا ہے، تو اس نے اپنے خادموں سے کہا وہ کسی حرام جانور کے گوشت سے کھانا پکا کر پیر و مرشد کے پاس لے جائیں۔ کھانا آپ کے عقیدت مندوں کے سامنے بھیجا گیا تو عقیدت مندوں نے خیمے کے اندر جھانکا تو دیکھا کہ ان کے پیر و مرشد عبادت میں مصروف ہیں۔ انہوں نے انتظار کیا، جب مرشد عبادت الہی سے فارغ ہوئے تو انہوں نے درویش قلندر کو اطلاع دی کہ حاکم وقت کے خدام کھانے کے 3 خوان لے کر آئے ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو آپ کے سامنے لائے جائیں۔ تو درویش قلندر نے انہیں کھانا لانے کی اجازت دے دی۔ دوستو، جب خوان آپ کے سامنے رکھے گئے تو آپ نے ایک خوان سے کپڑا اٹھانے کو کہا۔ جیسے ہی کپڑا اٹھایا گیا، کھانے کی خوشبو آتے ہی پیر مرشد نے دوسری طرف منہ کر لیا۔ عقیدت مندوں نے حیرانی اور پریشانی کے عالم میں دیکھا کہ آپ کے چہرے پر ناگواری کے اثرات نمایاں تھے، جو لمحہ بلمحہ غصے میں تبدیل ہو رہے تھے۔ پھر یکا یک مرشد قلندر نے لا حول ولا قوت الا باللہ کا نعرہ 3 مرتبہ اونچی آواز میں لگایا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے ہاتھ سے تینوں خوان ایک ایک کر کے اٹھ دیے۔ مریدین تو خوف زدہ ہو گئے، انہوں نے یہ کیا خوان قبول کر لیے۔ کاش انہوں نے خوانوں کو رکھنے سے پہلے اپنے پیرو مرشد سے پوچھ لیا ہوتا۔ وہ اسی شش و پنج میں تھے کہ ایک دم مرشد قلندر کی آواز نے ان کے ذہنوں اور دلوں میں ارتعاش پیدا کر دیا۔ تو حضرت لال شہباز قلندر کہنے لگے کہ حاکم وقت
اپنی چال بازیوں سے باز نہیں آیا۔ اس نے منافقت کا بھیس بدل کر ہمارے خلاف سازش کی ہے اور ہمیں حرام کھانا کھلانا چاہتا تھا۔ اسے جان لینا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہم پر اپنی رحمت اور برکت کا سایہ کیے ہوئے ہے۔ اب یہ اس کا آخری حربہ اور اختتامی وار تھا، اب وہ نہیں رہے گا اور نہ ہی اس کی سلطنت۔ پیر و مرشد کا یہ کہنا تھا کہ اب حاکم وقت کی سلطنت حکومت بالکل نہیں رہے گی۔ دوستو بالکل یہ بات سچ ثابت ہوئی۔ اسی لمحے ایک خوفناک زلزلہ آیا جس سے حاکم وقت کے محل کی دیواریں ہلنے لگیں۔ نہ صرف حاکم وقت ہلاک ہو گیا بلکہ اس کے تمام ساتھی جو اللہ تعالیٰ کے وجود سے انکاری تھے اور طرح طرح کے دیوی دیوتاؤں کو پوجتے تھے، وہ بھی اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ اس طرح آپ کو تکلیف دینے والے اور آپ کو اس علاقے سے نکالنے والے اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان لوگوں کے خطرناک منصوبوں کو مٹی میں ملا دیا اور پھر وہ لوگ خود بھی منو مٹی کے نیچے دفن ہو گئے۔ دوستو حضرت امام بری سرکار اپنی زوجہ اور بیٹے کی وفات کے کچھ عرصے کے بعد موزہ کنگڑ میں قیام پذیر رہے اور بعد ازاں آپ رحمت اللہ علیہ موزہ للہ بھوتو میں تشریف لے گئے اور اس گاؤں کے قریب واقع نیلا ندی کے کنارے آپ عبادت الہی میں مشغول ہو گئے تو حضرت امام بری سرکار نے تقریباً 12 برس تک نیلا ندی کے پانی میں کھڑے ہو کر چلہ کشی کی۔ دوستو اس دوران مسلسل چلہ کشی کی وجہ سے آپ رحمت اللہ علیہ انتہائی لاغر اور کمزور ہو گئے تھے۔ کتب سیر میں منقول ہے کہ 12 برس کے بعد حضرت امام بری سرکار کے مرشد پاک حضرت بالا پیر قادری جو ان دنوں حسن ابدال میں مقیم تھے، وہ نیلا ندی تشریف لائے اور آپ رحمت اللہ علیہ کو نیلا ندی کے پانی سے باہر نکالا۔ اس دوران مسلسل چلہ کشی کی وجہ سے حضرت امام بری سرکار چلنے پھرنے سے بھی عاجز ہو چکے تھے۔ حضرت بالا پیر کے حکم سے حضرت امام بری کے ایک مرید نے آپ کو پانی سے باہر نکالا اور اپنے گھر لے گئے، جہاں انہوں نے آپ رحمت اللہ علیہ کی خوب خاطر دعائیں کی۔ دوستو روایت میں تو یہ بھی آتا ہے کہ حضرت امام بری کے اس مرید کے پاس 70 بھینسیں تھیں اور وہ ہر روز آپ کو ایک بھینس کا دودھ پلایا کرتا تھا۔ جس بھینس کا دودھ وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا تھا وہی بھینس اگلے روز مر جاتی تھی۔ مرید چونکہ اپنی عقیدے کا بڑا ہی پکا تھا، اس لیے اس نے اس بات کا ذکر آپ رحمت اللہ علیہ سے کبھی نہیں کیا، مگر جب اس کی آخری بھینس بھی مر گئی تو وہ بڑا پریشان ہو گیا۔ تو حضرت امام بری کے اس مرید نے اپنے رشتہ داروں اور گاؤں کے دیگر لوگوں سے جب دودھ مانگنے کی کوشش کی تو انہوں نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ کہیں ہماری بھینسیں بھی مرنا نہ شروع ہو جائیں۔ دوستو حضرت امام بری سرکار کو جب اگلے روز دودھ نہیں ملا تو انہوں نے اپنے مرید سے دودھ نہ ملنے کی وجہ پوچھی تو آپ رحمت اللہ علیہ کے اس مرید نے اپنا تمام واقعہ آپ کی خدمت میں گوش گزار کر دیا کہ کس طرح اس کی تمام بھینسیں ایک ایک کر کے مر گئی ہیں اور اب صرف ایک بھینسا ہی باقی بچا ہے۔ تو حضرت امام بری سرکار نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ جاؤ وہ بھینس ہے اس کا دودھ لے کر آؤ۔ اس مرید نے جب جا کر بھینسوں کے باڑے میں دیکھا تو واقعی وہ بھینس تھی تو اس نے دودھ دوہا اور مرشد پاک کی خدمت میں پیش کر ڈالا۔ دوستو اگلے روز وہ بھینسا بھی دیگر بھینسوں کی طرح ہی مر گیا۔ تو حضرت امام بری سرکار کا وہ مرید پریشانی کی حالت میں آپ کی خدمت میں آیا اور عرض کرنے لگا کہ حضور وہ آخری بھینسا بھی اب تو مر چکا ہے۔ تو حضرت امام بری نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ تم نیلا ندی کے کنارے چلے جاؤ اور اپنی بھینسوں کو نام لے کر پکارتے جاؤ، مگر خبردار پلٹ کر پیچھے مت دیکھنا۔ چنانچہ آپ کا مرید آپ کے حکم کے مطابق نیلا ندی کے کنارے جا کر اپنی بھینسوں کو زور زور سے نام لے کر پکارنے لگا اور ہر آواز پر اس کی ایک بھینس ندی سے باہر نکل کر آ جاتی تھی جو کہ بالکل زندہ اور صحیح سلامت تھی۔ جب اس کی تمام بھینسیں ندی سے باہر نکل آئیں تو اس نے بھینسے کا نام لے کر پکارا تو وہ بھینسا بھی ندی سے زندہ سلامت باہر آ گیا۔ اس دوران اس مرید نے اچانک پیچھے مڑ کر دیکھ لیا جس سے وہ بھینسا پتھر کا بن گیا اور مرید اپنی غلطی پر بڑا ہی نادم ہوا، مگر وہ اس بات پر خوش بھی تھا کہ اس کی باقی تمام بھینسیں واپس زندہ سلامت اسے مل چکی ہیں۔ دوستو حضرت امام بری کی یہ کرامت آج بھی بیان کی جاتی ہے کہ وہ بھینسا آج بھی پتھر کا بنا ہوا نیلا ندی کے کنارے موجود ہے اور آپ رحمت اللہ علیہ کی چلہ گاہ لوئی ندی سے اوپر پہاڑ کی چوٹی پر واقع ہے۔
दोस्तों कुतुब सैर में मनकूल है कि हजरत इमाम बरी सरकार नूरपुर शाह के नजदीक एक जंगल में शीशम के दरख्त के नीचे तशरीफ ले जाते थे और वहाँ इबादत इलाही में मशगूल रहते थे। एक दिन आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी इबादत में मसरूफ थे कि हिंदू यात्रियों का एक काफिला आपके पास से गुजरा, तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने उन हिंदू यात्रियों से पूछा कि तुम लोग इतना साजो सामान लेकर कहाँ जा रहे हो। तो उन हिंदू यात्रियों ने जवाब दिया कि हम ये सारा साजो सामान लेकर प्रयाग करने जा रहे हैं। तो आपने पूछा कि वहाँ जाकर क्या करोगे। तो इन हिंदू यात्रियों ने जवाब दिया कि हम गंगा और जमुना के संगम पर स्नान करके अपने गुनाहों को धोएंगे। तो आपने फरमाया कि गुनाह नहाने से साफ नहीं होते, बल्कि नेकी के काम करने और इबादत इलाही में खलूस पैदा करने से साफ होते हैं। हिंदू यात्रियों ने हजरत इमाम बरी सरकार की बात सुनकर आपका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया और कहने लगे कि अगर मख्फी इबादत से इंसान रब के करीब हो सकता है तो आप तो कई बरसों से इस पुराने शीशम के नीचे खड़े होकर अपने खुदा की इबादत कर रहे हैं। अल्लाह ने अब तक इस पुराने शीशम को हरा भरा क्यों नहीं कर दिया? अगर आपका रब सच्चा है तो उसने आप पर साया क्यों नहीं किया? तो हिंदुओं की बात सुनकर हजरत इमाम बरी सरकार मुस्कुराने लगे और कहने लगे कि हम मुसलमान उस अल्लाह सुब्हाना व ताला की जात पर पूरा यकीन रखते हैं और दरख्त को हरा भरा करना मेरे खुदा के लिए कुछ भी नहीं है, ये तो एक मामूली सी बात है। वो रब बड़ा गफूर और रहीम है, वो चाहे तो इसी वक्त इस दरख्त को हरा भरा कर दे और वो हर शय पर कादिर है। उसके बाद हजरत इमाम बरी सरकार ने दुआ के लिए अपने हाथ बुलंद कर दिए। दोस्तों देखते ही देखते वो पुराना शीशम का दरख्त वहीं हरा भरा हो गया। जब हिंदू यात्रियों ने ये सारा मामला अपनी आंखों से देखा तो उन्होंने आपसे माजरत की और आपके दस्ते हक पर दीने इस्लाम कबूल कर लिया और वो आपके अकीदतमंदों में शामिल हो गए। दोस्तों हजरत इमाम बरी सरकार के मज़ारे पाक से शिमाल की जानब 2.5 मील के फासले पर पहाड़ के ऊपर 2 गारें मौजूद हैं जो लोई दंदी के नाम से मशहूर हैं। हजरत इमाम बरी सरकार ने लोई दंदी के एक गार को अपना मस्कन बना लिया था और आप रहमतुल्लाह अलैह उस गार के अंदर कई बरस तक इबादत इलाही में मशगूल रहे और हजरत इमाम बरी की ये इबादत गाह आज भी मौजूद है और ज़ायरीन इसकी ज़ियारत के लिए आते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह की जिंदा करामात को देखते हैं। दोस्तों लोई दंदी के गार में इबादत के दौरान एक बदबख्त शैतान देव आपकी इबादत में रुकावटें पैदा किया करता था। आपने उस देव को कई मर्तबा उसकी शैतानी हरकतों से मना किया लेकिन वो बाज नहीं आया। तो एक रोज आपने जलाली कैफियत में उस देव को पटक कर चट्टान के ऊपर दे मारा। देव उस चट्टान पर गिरा और उसकी टांग नीचे लटक गई और पत्थर की बन गई। दोस्तों उस देव के पांव के आसार आज भी लोई दंदी की गार के बाहर मौजूद हैं और उस पांव से पानी के कतरे भी टपकते हैं। उसके अलावा लोई दंदी के गार के बाहर दीगर जानवर भी पत्थर के मौजूद हैं जिनके बारे में ये बात बड़ी मशहूर है कि ये भी आपकी इबादत में खलल पैदा करते थे तो आपने उन्हें पत्थर का बना दिया। दोस्तों लोई दंदी की इस गार में जहां आपने चिल्ला कशी की तो वहां पर कुछ सांप भी पत्थर के बने हुए थे और कुछ लोगों का मानना है कि ये सांप भी आपकी इबादत में खलल पैदा करते थे तो आपने जलाल में आकर इन्हें पत्थर पर दे मारा जिससे ये पत्थर के मुजस्मे बन गए। दोस्तों लोई दंदी हजरत इमाम बरी सरकार की चिल्ला गाह में पत्थर की एक कुर्सी भी मौजूद है जिसके बारे में मशहूर है कि आप इस कुर्सी पर बैठकर इबादत इलाही में मशगूल रहते थे। दोस्तों हजरत इमाम बरी की चिल्ला गाह लोई दंदी के गार का दहाना बहुत ही तंग है और एक आदमी भी बामुश्किल से उस गार में दाखिल हो सकता है। गार अंदर से जाकर कदरे कुशादा हो जाती है और आदमी अंदर खड़ा और बैठ भी सकता है। हजरत इमाम बरी सरकार जिस जमाने में इस गार में चिल्ला कशी करते थे तो उस वक़्त इंतहाई ऊंचाई पर नामुसाद हालात के बावजूद आप कई बरस तक बगैर खाए पिए वहां मौजूद रहे, जो आज के दौर में जाने वाले ज़ायरीन को हैरानगी में मुब्तला कर देता है कि ये कैसे मुमकिन है।
दोस्तों ये हजरत इमाम बरी सरकार की जिंदा करामात लोई दंदी आज भी मौजूद है, जिनको देखकर ज़ायरीन के दिलों में हजरत इमाम बरी की अजमत मजीद बुलंद हो जाती है। लोई दंदी के दूसरे गार में, जो आप रहमतुल्लाह अलैह के चिल्ला वाली गार के बिल्कुल नीचे वाक़या है, उस गार में भी कभी कभार आप आराम की गरज से तशरीफ लाया करते थे। अब उस गार में मलंग रहते थे और यहाँ अब ज़ायरीन के लिए लंगर का इंतजाम भी होता है। दोस्तों लोई दंदी के दूसरे गार में जहाँ मलंग रहते हैं, वहाँ एक तरफ आग का मच जल रहा है, जिसके बारे में ये बात बड़ी मशहूर है कि ये मच अरसा दराज से यूं ही रोशन है और लोग अपनी बसात के मुताबिक यहाँ पर लकड़ियाँ डालते रहते हैं और उसकी राख को बतौर तबरक अपने साथ ले जाते हैं। दोस्तों कहा जाता है कि बादशाह हिंद बहादुर शाह अव्वल ने जब हजरत इमाम बरी सरकार की रूहानियत का इतना शोहरा सुना तो वो आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और आपके सामने उसने हीरे जवाहरात से भरा एक थाल नजराने के तौर पर पेश किया। तो हजरत इमाम बरी ने जब हीरे जवाहरात देखे तो मुस्कुराते हुए फरमाया कि ए बहादुर शाह, ये हीरे जवाहरात तो दुनिया वालों के लिए हैं और दरवेशों के नजदीक तो ये सब पत्थर की कनकरियों की तरह हैं। तो बहादुर शाह ने आपसे इस्तदा की कि हजूर आप ये नजराना कबूल फरमा लें। तो आपने बहादुर शाह को मुखातब करते हुए फरमाया कि मेरे नजदीक तो इनकी कुछ भी हैसियत नहीं है। तो बहादुर शाह ने आपके कलाम को नजर अंदाज करते हुए अपना इसरार जारी रखा। तो हजरत इमाम बरी सरकार ने जब देखा कि बहादुर शाह तो किसी भी सूरत टल नहीं रहा, तो आपने अपने मसल्ले के एक कोने को हटाया और बहादुर शाह से कहा कि इधर आओ और ये मसल्ले के नीचे देखो। जब बहादुर शाह ने देखा तो मसल्ले के नीचे बेशबहा जवाहरात, हीरे और मोती मौजूद थे और बहादुर शाह देखकर बड़ा शर्मिंदा हुआ और आपसे माफी मांगने लगा। तो हजरत इमाम बरी सरकार ने बहादुर शाह को नादम देखकर फरमाया कि दुनिया के हीरे जवाहरात से ज्यादा वो कीमती हैं जो अल्लाह अज़्ज़ व जल की अताअत और नबी करीम के अस्वा हुस्ना पर अमल करते हैं। तो बहादुर शाह ने हजरत इमाम बरी सरकार से नसीहत और दुआ की दरखास्त की। तो आपने फरमाया कि ए बहादुर शाह, मैं तुम्हें सिर्फ 5 बातों की नसीहत करता हूँ, अगर तुम इन पर अमल करोगे तो फलाह पा जाओगे। पहली बात, बादशाह के अव्वलीन फराइज में शामिल है कि वो सोमो सलात का पाबंद हो। और दूसरी बात कि बादशाह गैर मुस्लिमों, नादारों, बेवाओं, यतीमों और मुफलिसों का खैर ख्वाह हो। तीसरी बात, बादशाह को चाहिए कि वो अपनी राया की फलाहो बहबूद का हर मुमकिन ख्याल रखे। और चौथी बात, बादशाह इस्लाम की तरक्की और फरोग के लिए अपने तमाम तर वसाइल को बरूए कार लाए। और पांचवी और आखिरी बात कि बादशाह को अवामुन नास के सामने अपने सीरतो किरदार का बेहतरीन नमूना होना चाहिए, ताकि अवामुन नास उसकी पैरवी करके गुनाहों से बचें और नेक अमाल करें।